बढ़ती हुई वबा से होने वाली हलाकतें और सूबा भर में कोरोना के फैलाव की वजह से जो चैलेंजेस दरपेश हैं उसका तफसीली जायज़ा लिया गया। ख़ुसूसी तौर पे हॉस्पिटल्स की ऑक्यूपेंसी, वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन्स का वहाँ पे स्टॉक और इसके साथ साथ हमारी टेस्टिंग किट्स और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए अल्टरनेटिव बेड्स जो हैं उनकी फराहमी को यकीनी बनाने के लिए वज़ारत सेहत ने एपेक्स कमेटी को तफसील से अपडेट किया। एपेक्स कमेटी के इस इजलास में सिविल मिलिट्री लीडरशिप ने सर जोड़कर बैठकर मिलिट्री हॉस्पिटल्स के अंदर, सीएमएच हॉस्पिटल्स में, उनकी लेबॉर्ट्रीज़ में और ओवरऑल जो हमारे मिलिट्री हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी तमाम तर सर्विसेज अपनी सिविलियन आबादी के लिए ऑफ़र की और किसी भी ऐसी सूरत हाल जिससे इस वक्त हम नबर्द आज़मा हैं, क्योंकि हर आने वाला दिन जो है वो कोरोना के लिए ख़तरात और हलाकतों की तादाद को बढ़ा रहा है। पंजाब के अंदर अनफॉर्चुनेटली ये रेशो और ये सूरत हाल जून 2020 की जो सूरत हाल थी उसके साथ मैच करती जा रही है और ग्राफ जो है बड़ी तेज़ी से कोरोना के फैलाव का ऊपर जा रहा है और यही वो वजह है कि हुकूमती प्लान ऑफ एक्शन, मैनेजमेंट स्ट्रेटजी, अपने इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी और फिर हमारे जो फ्रंट लाइन डिफेंस सोल्जर्स हैं, डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और नर्सिस और उसके साथ जुड़ा हर तरह का तिब्बी अमला, उसको महफूज बनाने के लिए एक मौसर हिकमत अमली। आज इस इजलास में ये फैसला किया गया कि कोरोना के SOPs पे हर हाल में अमल किया जाएगा और इसके लिए स्टेट की रिट को मुकद्दम बनाया जाएगा और जो भी SOPs की वायलेशन करे इससे पहले उनको सज़ाएं नहीं दी जा रही थी। आज के इजलास में ये तजवीज़ भी ज़ेर गौर आई जिसको NCOC के सामने रखा जाएगा कि तमाम मार्केट्स, दफातर, शादी हाल, रेस्टोरेंट्स और पब्लिक गैदरिंग के साथ जुड़े जितने भी हमारे मकामात हैं उनके अंदर SOPs को विद फुल स्पिरिट एंड कमिटमेंट उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए और जहाँ कहीं वायलेशन होती है उस वायलेशन को रोकने के लिए हर सतह पे ज़िले इंतज़ामिया, तहसील एडमिनिस्ट्रेशंस और हर डायरेक्टरेट या रीजन के अंदर बैठा जो हुकूमती स्ट्रक्चर है वो वार फुटिंग पे काम करे और हम एक कोरोना एमरजेंसी से गुज़र रहे हैं और कोरोना एमरजेंसी को एक हंगामी हालत के तौर पे डिक्लेयर करते हुए हुकूमत
پاکستان جو NCOC میں فیصلے لے رہی ہے، ہم پنجاب کے اندر ان فیصلوں کو سچویشن روم کے ذریعے مینج کریں، ان پہ عملداری کو یقینی بنائیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پہ کرونا کے حوالے سے لیٹسٹ اپ ڈیٹ کے لیے سچویشن روم بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ منسٹری انفارمیشن along with the support of ہیلتھ منسٹری اس سچویشن روم کو مانیٹر کرے گی، اور میڈیا کے ذریعے اس کو ہر گھنٹے بعد ہم اپ ڈیٹ دیں گے تاکہ عوام تک حقائق پہنچائے جائیں، اور احساس ذمہ داری جو شہریوں کی اپنی جان کے لیے، اس جان کے تحفظ کے لیے انتہائی ضروری ہے، اس کی عملداری کو یقینی بنایا جائے۔ ایک طرف جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ حکومت کرونا کے محاذ پہ ہر وہ حربہ اور تدبیر استعمال کر رہی ہے اس وبا سے اپنے شہریوں کو بچانے کے لیے، تو دوسری طرف اپوزیشن، میری نادان اپوزیشن، وہ عوام کو، بے روزگاروں کی وہ جو سیاستدانوں کی فوج ہے، ایک لندن بیٹھے ہیں تو دوسرے مولانا فضل الرحمان اسمبلی سے باہر بیٹھے ہیں، دونوں بے چین ہیں عوام کو کرونا کے اس تندور اور بھٹی میں جھونکنے کے۔ تو آج ایک طرف اپوزیشن PDM لاہور میں سیاسی آلودگی پھیلانے میں مصروف عمل ہے، تو دوسری طرف وزیر اعلیٰ پنجاب تر و تازہ پھولوں کی خوشبو سے لاہور کو معطر کر رہے ہیں۔ تو جو سیاسی آلودگی پھیلانے والے عناصر ہیں وہ سن لیں کہ آپ نے مدینۃ الاولیاء میں جو آپ کو منہ کی کھانی پڑی، داتا کی نگری میں رسوائی انشاءاللہ آپ کا مقدر بننی ہے، اور راج کماری صاحبہ نے کنیزوں کے جرمٹ میں جو حکومت کو دھمکیاں دی ہیں، یہ اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ جو کھوکھلی تحریک ملتان میں جس کی موت واقع ہوئی، لاہور میں اس بیانیے کا جنازہ نکلتا ان کو نظر آ رہا ہے، تو جو وزیر اعظم سے استعفیٰ لینے نکلے تھے، مریم بی بی آپ وزیر اعظم سے استعفیٰ مانگنے نکلی تھی، تو وزیر اعظم کے استعفے سے لے کے اپنے استعفے دینے تک کا سفر آپ کو مبارک ہو، کیونکہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ عوام جو ہے وہ آپ کے اس عوام دشمن بیانیے کے ساتھ نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے، اگر آپ کو یاد ہو، تو یہ اعلان کیا تھا ملتان میں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کہ ہر جمعہ ہم ہر مسجد میں اس حکومت کے خلاف اکٹھے بھی ہوں گے، اور ہر جمعے کو ہم تحریک بھی چلایا کریں گے۔ تو ابھی پچھلا جمعہ جو گزرا، آپ نے دیکھ لیا کہ مولانا صاحب کے اس بیانیے کو نمازیوں نے اور مسجدوں میں آنے والے باشعور شہریوں نے کس طرح ان کے جذبات پہ اور ان کے اس بیانیے پہ اوس ڈالی۔ دو اہم پوائنٹ جو ہیں، کیونکہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں ایک تو سمارٹ مائکرو لاک ڈاؤن جو ہے، اس وقت
कोरोना की बढ़ती हुई सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत उन लोकेलिटीज़ को टारगेट करके जहाँ कोरोना तेज़ी से फैल रहा है या ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं, वहाँ हम स्मार्ट माइक्रो लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। और अगर ये सूरत हाल काबू में ना आई और अवाम ने इसी तरह गैर ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया तो वज़ीर आज़म जो कभी नहीं चाहते कि वो कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जाएं, हमें आपके रोज़गार का भी तहफ़्फ़ुज़ करना है, लेकिन आपकी जान के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाना है। एक हमारी प्यारी जमात जो है वो सिंध में इस वक्त कंप्लीट लॉकडाउन कर रही है। सिंध के अंदर रहने वालों के लिए अलहदा बयानिया है, वहाँ कंप्लीट लॉकडाउन है, और लाहौर के अवाम को जलसों में ला के कोरोना की उस भेंट चढ़ाने का जो उनका मशगला है, तो ये दो रवैये हैं, खुला तजाद है जो कौल और फ़ेल में है। तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि हमारे जो मीडिया के वर्कर्स हैं, आप हॉस्पिटल्स का एनालिसिस करें, हॉस्पिटल्स में देखें कि क्या पाकिस्तान की या ओवरऑल पंजाब की जो इस वक्त सिचुएशन है, हम इस चैलेंज से बड़ी बड़ी डेवलप्ड इकॉनमीज़ नहीं निपट सकी। आज दुनिया में हर तरफ लॉकडाउन है, जहाँ कोरोना की वबा पंजे गाड़ रही है वहाँ कंप्लीट लॉकडाउन है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये गैर ज़िम्मेदाराना अपोजिशन का जो रवैया है कि जलसे जुलूसों के ज़रिए अपनी अना की तस्कीन के लिए ये जो खेल खेला जा रहा है, हम इन्हें बताना चाहते हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जाएगी और जलसे और जुलूस कभी हुकूमतों को घर नहीं भेजा करते। आपका इस्तीफ़ा देने का जो शौक़ है आप उसको फिलफौर पूरा करें, लेकिन हमें ये यकीन है कि ये शौक़ सिर्फ वही पूरा करेंगे जो पार्लियामेंट से बाहर बैठे हैं। और ख़ास तौर पे मरियम बीबी की बेचैनी इसलिए भी समझ में आती है कि उन्हें आज तक ज़िंदगी में पार्लियामेंट की सीढ़ियों तक भी जाना नसीब नहीं हुआ, तो वो जल्द अज जल्द उस पार्लियामेंट को जिसमें वो नहीं है उसकी सीढ़ियों तक नहीं पहुंची हैं, वो उसको घर भेजना चाहती हैं। तो दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब की तड़प भी यकीनी है, क्योंकि पहली दफ़ा सरकारी हलवे के बगैर पार्लियामेंट से बाहर बैठना ये बड़ा मुश्किल काम है। इसके अलावा मरियम बीबी ने आज हमज़ा शहबाज के हलके में जाके वहाँ जो मगरमच्छ के आंसू बहाए हैं, पूरी नून लीग को भी पता है और ख़ुद इनके चाचू मोहतरम को भी पता है कि इनका बयानिया उनके अपने बयानिए से यकसर मुख्तलिफ है। वो ग्रेटर डायलॉग और डिबेट की बात कर रहे हैं और ये असम्बलियों से इस्तीफ़े की बात कर रही हैं। तो हमज़ा शहबाज शरीफ के हलके में जाके ये तासुर देना कि उसके हलके में मरियम की मकबूलियत है, तो मरियम बीबी आप अपने घर के अंदर तो इत्तेफाक पैदा करें, आप अपने घर के अफराद को अपने वालिद के बयानिए पे इकट्ठा कर लें। पाकिस्तान के अवाम या लाहौर के बाशऊर अवाम आपके इस बयानिए को ना कबूल करेंगे बल्कि भरपूर ताकत से मुस्तरद करेंगे। आज मीडिया के कुछ साथियों ने चूँकि नुमाइश के मौके पे वज़ीर आला साहब से जो सवालात किए थे उसके जवाबात आप तक पहुँचे हैं,
اس میں صرف ایک چیز جو کچھ چینلز پہ مس کوٹ ہو رہی تھی، جو گورنمنٹ کی ریٹ ہے اس کو ہر حال میں ہم نے قائم رکھنا ہے، اور جو لوگ مینار پاکستان کو بھرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں انہوں نے نسل در نسل اپنے اور اپنے خاندان کے پیٹ بھرے، اور مہنگائی سے عوام تنگ ہے یہ وہ سلوگن لے کے چل رہے ہیں۔ محترمہ، یہ عوام جانتے ہیں کہ ان کو درد کس نے دیا ہوا ہے، اور جس نے درد دیا ہے وہ دوا نہیں دے سکتا۔ درد آپ نے دیا ہے، دعا جو ہے عثمان بزدار اور وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں پاکستان تحریک انصاف ان زخموں پہ مرہم رکھے گی، اور تم ہی درد دو اور تم ہی دوا دو، یہ ہو نہیں سکتا، اور ان عوام کو بیوقوف بنانے کا یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ مینار پاکستان ایک پاکستان کے ساتھ کی ہوئی کمٹمنٹ اور قرارداد پاکستان کا عکاس ہمارا وہ پلر ہے جس کو قومی سلامتی اور اداروں کو، جس کے سائے کے نیچے کھڑے ہو کے آپ متنازع بنانے کی جو کوششیں کر رہی ہیں، پاکستان کے باشعور عوام مینار پاکستان کے نیچے قیام پاکستان کے لیے جو کوششیں کی گئیں ان کے یہ مینار جو ہے امین بھی ہے، اور اس کی اپنی جو حیثیت ہے وہ ظاہر کرتی ہے کہ یہ شہداء کی سوچ اور ان کی قربانیوں کی داستان ہے جو مینار پاکستان ہے۔ تو اس کو اپنے زہر آلودہ پراپوگنڈے سے زنگ آلودہ نہ کریں، اور قومی سلامتی اور اداروں کو اس مینار کے سائے تلے متنازع بنانے کی کوئی بھی آپ کی کوشش جو ہے وہ پاکستان کے عوام اس کو بائے نہیں کریں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔